अखबार में भी और वैसे भी मैंने कहा इस चीज़ को कि ये जिसने ये कहा है, अब मैं आप 10 बात तमाम करता हूँ। मैंने उनसे इतना कहा कि ये बताओ, तुमने ये तो लिख दिया कि अली दा चौथा नंबर। अब मेरा सवाल सिर्फ ये है कि ये बताओ कि 5वां नंबर किसका है? अली का तो चौथा नंबर है, तो 5वां नंबर किसका है वो बता दो। अगर ना बता सको तो हम बता देते हैं। अली का तो चौथा नंबर तुमने कर दिया, अब जो ऊपर बड़े बड़े नंबर हैं उनसे पूछो कि 5वां नंबर कौन था। जब उनसे पूछोगे तो वो ये कहेंगे 5वां नंबर तो उसका है जिससे हमने ये कहा, जिसके लिए हमने कहा था काश ये खत्ते गुलाम ये लिख के लिख दें तो कब्र में काम आ जाएगा। सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद। वैसे जब हमें इससे कोई मतलब नहीं, चौथा मानो, 5वां मानो, तीसरा मानो, ये देख लो कब्र में कौन काम आएगा और आखिरत में कौन काम आएगा। सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये सब इसलिए है कि नावाकिफियत है, जहालत है, जिद है कि हम इनके लिए ये करते हैं। क्या मानते हैं क्या नहीं मानते ना कुछ खबर नहीं, खुद भी कुछ खबर नहीं। और ऐसे मुझसे बहुत हमारी आपकी भी मुलाकात होती है। अब आप एक बात से नाराज करो कि जब आज 1400 वर्ष गुजर गए, सैकड़ों मदरसे, हजारों मदरसे दुनिया में, और कोई शहर ऐसा नहीं होगा, ये इलाहाबाद जहां हम बैठे हुए हैं यहाँ पर, इस जगह इस मजमे के अंदर यकीनी तौर पर 2-1 साहिबान जरूर होंगे जो हज करके आ चुके हैं। और कोई महल्ला ऐसा नहीं होता होगा जहां एक नए हाजी ना होता। तो कितना आसान है आज के किसी भी मुसलमान को इस्लाम की बात तफसीलात के साथ, भाई वहां क्या होता है, हज में क्या होता है, ये क्या क्या होता है, ये सब होता है। ये सारे मालूमात 1400 बरस गुजरने में, एक जुमले पर गौर कीजिएगा, जब 1400 बरस गुजर चुके, हाफिज़ कुरान हर कदम पर, उफ़ाज़ यहाँ हाफिज़ा, वहाँ हाफिज़ा, वहाँ हाफिज़ा, कुरान तो छोड़िए, सही बुखारी का हाफिज़ा, यहाँ हाफिज़ा, हजारों मदरसे, करोड़ों मुसलमान, लाखों हर साल हज करने वाले, हर जगह मस्जिद बनाने कितने नमाजी, हर वक्त के पक्के नमाजी, 5 वक्त की अज़ानें। उसके बाद आज तक जब ठीक से इस्लाम को नहीं पहचानते और ये जिद करते हैं, तो इसी से उस मोजिज़े को गौर कर लो कि जब रसूल ने इंतहाई जाहिल और पीहड़ अरबों के दरमियान इस्लाम रखा था, उन्होंने कैसे कबूल कर लिया था। सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले इतनी आसानियों के बाद ये नहीं समझ पाते, इतनी आसानियों के बाद आज नहीं समझ पाते। तो उस वक्त का मौजूदा है कि नहीं है कि जिनका आबाई दीन बदल रहा है, और वो भी कोई और नहीं, कोई जमात नहीं, एक शख्स, और बदल डाला, और इस तरह बदला कि उस पूरे डेजर्ट को पार करते हुए वो आवाज, उस पूरे सहरा आजम को पार करती हुई वो आवाज, खाली सहरा को उसने पार नहीं किया, उसने जमानों को पार किया, सदियों को पार किया, नस्लों को पार किया, यानी कितने ज़हनों को पार किया, और आज उसका नाम अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पूरी दुनिया में गूंजता है। ये है मुझे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों गूंजता है, कम से कम इस पर तो गौर करो, क्यों गूंजता है। मैं तासुब में या इस तरह से बातें नहीं करता हूँ, वरना यहाँ बहुत सी बातें कहने को दिल जाता है, ये भी है और ये भी है, इस पर गौर कर लो, इस पर गौर कर लो, मालूम हो जाए। लेकिन खैर मैं उस सब को छोड़ते हुए इतना कि हुजूर ने इस पूरी आवाज को दुनिया तक पहुंचाने के लिए जैसे बगावत करने वालों ने नस्लन बादा नस्लिन इसका इंतजाम रखा कि आगे तक उनकी बगावत की लहरें चली जाएं, वैसे ही खैर वालों ने भी इसका इंतजाम रखा कि नस्लन बादा नस्लिन ये खैर की बातें पहुंचती चली जाएं। ये नतीजा था कि हुजूर ने किसी और का इंतखाब नहीं किया, अपने घर वालों में अली या अली अंता मिन्नी वाना मिन्क, अली तुम मुझसे मैं तुमसे, फातिमा तो बज़ो मिन्नी, मेरे जज्बे ज़बदन, मेरे जिगर का एक टुकड़ा, हसन के लिए इन्नहु मिन्नी वाना मिन, ये मुझसे है मैं इससे है, हुसैन को हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे
मैं हुसैन से हूँ, ये सब मुझसे हैं और मैं इनसे हूँ, इसलिए बतला रहा हूँ मैं इनसे हूँ ताकि आने वाली नस्लों तक इनके जरिए सही इस्लाम पहुँचता चला जाए और पहचानते चले जाओ कि सच्चा इस्लाम वही होगा जो अली पेश कर रहे हैं, जो फातिमा पेश कर रही हैं, जो हसन पेश कर रहे हैं और जो हुसैन पेश कर रहे हैं। और मैं तो ना इमाम हुसैन की बात नहीं करूंगा, बल्कि यूं कहूंगा कि सिर्फ इमाम हुसैन पेश करते तो बात और थी, करबला में 72 को जमा करके बतला दिया, जो मैं कहूंगा वो ये 72 कहेंगे, और 72 में 71 अफराद इमाम के साथ शरीक होकर इन 72 का कौल, खाली 72 का कौल नहीं रह जाएगा, बल्कि अब इनके साथ जो थे, यहाँ तक कि औरतें भी जब इनके साथ हैं, जब वो कैदी बन के जहां जहां जाएंगी वहां भी इसी मैसेज को इस तरह पहुंचाया जाएगा कि नस्लन बादा नस्लिन ये पैगाम हम तक आता रहे। और इसलिए मुझे यहाँ पर एक मरहूम शायर सीतापुर के, गालिबन नाम है ज़ाहिर सीतापुरी, उनका शेर पे मुझे याद आता है, ये मक्तल है फिर कूफा है फिर शाम है फिर सारा आलम। हज़रत ज़ैनब की शान में ये मक्तल है फिर कूफा है फिर शाम है फिर सारा आलम, हाँ शमा तो है खामोश पड़ी लो मंजिल मंजिल रोशन। मरहूम हो चुके, उनके दोनों शेर मुझे बहुत पसंद है, जो मुझे कभी यौम ज़ैनब या कभी उन्होंने पढ़े तो मुझे याद है। दूसरा ये है कि कहीं करबला में जो ज़ैनब ना होती, बहुत सादा सा है, कहीं करबला में जो ज़ैनब ना होती शहादत तो होती इशाअत ना होती, शहादत तो होती इशाअत। तो वो खाली ये नहीं कि इमाम हुसैन, बल्कि जो साथ में है सब ने उसी पैगाम को किस तरह पेश किया, किस तरह भेजा। कल जब लखनऊ के कॉलेज में इसी को मैंने तमाम किया, चंद जुमले आपने कैसे तमाम किया तो अंदाजा किया क्या है। रात का वक्त यजीद का मैसेज आता है, फौरन हमला कर दो, देर न करो। फौजें उठी, हुक्म मिला, घेर लो, हमला कर दो। जो काम शबे आशूर तमाम हो जाता वो आशूर तक क्यों बाकी रहा। शबे आशूर खत्म हो जाना चाहिए थी बात। जब चारों तरफ से, यहाँ कभी मैंने आपके सामने भी अर्ज किया, जब चारों तरफ से फौजें चली तो अंदाजा कीजिए कितना शोर होगा, कितना हंगामा होगा। इसलिए कि जब लड़ाई के लिए अचानक फौजी खड़ा होता है तो खुद उसके आवाज, उसका एक जोश और खरोश होता है। जिन जानवरों को अचानक लेकर उठ के चले होंगे, जानवरों के गलों में बड़ी घंटियां, उनकी आवाजें, उनका शोर। जो असलहा तैयार कर लिए जाते हैं लड़ने के लिए, उन असलहा के टकराने की आवाज, इतनी आवाजें करबला के सहरा में एक साथ गूंजी होंगी तो खैमों के अंदर छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बीवियां भी हैं, क्या गुजरी होगी। लेकिन तारीख में मुझे कहीं भी नहीं मिलता कोई इस तरह, कोई घबराहट, कोई परेशानी। हाँ इतना मिलता है कि शहजादी ज़ैनब उस खेमे में आ गई जहाँ इमाम हुसैन थे, और मेरा और आपका मज़लूम इमाम कनात से टेक लगाए आराम फरमाने। मैंने रवायत में देखा कि जिस तरह वो टेक लगाए लेटे हुए थे वैसे ही लेटे, वैसे ही आराम फरमाते रहे। ये है शजाअत क़ल्ब। कोई और हो घबरा के खड़ा हो जाए, रात का सन्नाटा, अंधेरा, करबला की वो तारीख रात, और उसके अंदर ये उठती आती फौजों की आवाज। शहजादी ज़ैनब ने पूछा, भैया ये शोर कैसा है? फरमाया अब्बास को बुलाओ। अब अब्बास बुलाए गए। अब्बास जाके पता लगाओ ये लोग क्या चाहते हैं। हज़रत अब्बास मैदान में आके खड़े हुए, रात का वक्त है। मैंने इसी जुमला क्योंकि लता है कमरे बनी हाशिम का चांद, रात का अंधेरा भी हो लेकिन अब्बास का नूर और जलाल सामने। पूरी फौज को आवाज दी, ठहर जाओ, क्या चाहते हो? किसी की हिम्मत न हुई, जो कदम आगे बढ़ा, रुक गए। पैगाम यजीद का नकल किया गया, जवाब दिया अब्बास, फिर आखिर मौला अब्बास यहीं रहो, आगे ना बढ़ना, मैं तुम्हारा पैगाम अपने आका तक पहुंचाता हूँ, जो मेरे आका का हुक्म है वो तुम तक वापस पहुंचाता हूँ, उस वक्त कदम आगे ना बढ़े। ये है रोबत जलाल हज़रत अबुल फज़ल अब्बास का, कि जो फौजें बढ़ चुकी थी जहां थी वही रुकी नहीं, किसी के कदम आगे बढ़ाने की हिम्मत न आए। आकर सब बयान किया, मौला ने जवाब दिया, इनसे जाकर ये कहो कि रसूल का नवासा अली और फातिमा का बेटा हुसैन तुमसे
ایک رات کی مہلت اور چاہتا ہے. اس لیے کیوں؟ اس لیے کہ اسے اللہ کی عبادت اور قرآن کی تلاوت بہت پسند ہے. وہ ایک رات کی اور کرنا چاہتا ہے. دنیا اگر امام کی ان لفظوں کو غور سے سمجھ لے تو سمجھ آ جائے گا کہ دونوں لشکروں میں فرق کتنا تھا. تم تلواروں پر بھروسہ کر رہے تھے اور جن کو یقین ہے کل قتل ہو جانا ہے وہ اللہ کی عبادت اور قرآن کی تلاوت اور زیادہ کرنا چاہتے. جا کے مولا نے نقل کیا، وہاں بڑا اختلاف ہوا، لیکن بالآخر یہ طے ہو گیا کہ نہیں، بات مان لی جانا چاہیے اور صبح تک کے لیے جنگ ٹال دی جانا چاہیے. صبح تک کا موقع دے دیا گیا. یہاں میرے اور آپ کے مولا ابو الفضل عباس نے واپس آ کے بات بتلا دی اور پھر اس کا انتظام کیا ہو گیا ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ خیموں کے درمیان میرا اور آپ کا آقا حسین کبھی اس خیمے میں جا کر دیکھنا یہاں کیا ہو رہا ہے، کبھی اس خیمے میں جا کر دیکھنا. یہی وجہ ہے کہ خیمے کے پاس رک گئے. جب دیکھا کہ ایک کونے میں عباس بیٹھے ہوئے تلوار پر سیکل کر رہے ہیں اور دوسرے کونے میں ایک بیوی زانوؤں میں سر گھٹنوں میں سر دیے ہوئے آنسو بہا رہی ہیں. پوچھ لیا عباس نے، بہر یہ آنسو کیسے؟ جواب دیا بھیا کل سب اپنی اپنی طرف سے بھیا حسین پر قربانی پیش کریں گے، یہ بہن کیا کرے؟ کیا جواب دیا عباس نے؟ بہن اس کو اپنا غلام سمجھ کر تو قربانی کے لیے پیش کر دیجیے گا. یہ حسین نے، میرے اور آپ کے مولا حسین نے سنا، آگے بڑھ گئے، دوسرے خیمے تک آئے. اس خیمے میں کیا سنا اور کیا منظر دیکھا؟ زینب بیٹھی ہوئی ہیں، سامنے دو چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ تبرکات سامنے سجے ہوئے ہیں اور زینب بیان کر رہی ہیں یہ تمہارے دادا کی زرہ ہے، یہ تمہارے بابا کی تلوار ہے، دیکھو کل نصرت میں کوئی کمی نہ کرنا. امام نے اس کو سنا، آنسوؤں سے بہتے ہوئے اپنے چہرے کو رومال سے صاف کیا اور صرف اتنا کہا خدایا میری بہن زینب کو صبر دے. آگے بڑھ گئے. یہی سب منظر دیکھتے ہوئے آئے اس جگہ جہاں اصحاب کو خیمے میں جمع کر لیا. اور جب سب کو جمع کیا آپ سب کو معلوم ہے کہ کیا فرمایا، تمہیں جس کا جہاں جی چاہے چلا جائے. اس روایت کے دو ہی راوی ہیں، ایک شہزادی سکینہ اور ایک ہمارا آپ کا بیمار امام سید سجاد. راوی کہتا ہے کہ جناب سکینہ بہت آ چکا تھا، نصف شب آدھی رات ہو رہی ہے کہ اس وقت آ کر اپنے بابا کے سینے پر سر رکھ کر سو جاتی تھی. ابھی تک بابا نظر نہیں آئے، اٹھی تلاش کرتی ہوئی چلی، اس خیمے تک آ گئی جہاں اصحاب سے امام گفتگو فرما رہے تھے. بس خیمہ بیٹھ گئی خاموش کہ جب بابا وہاں سے واپس آئے تو ساتھ جا کر سو جائیں گے. ابھی چھوٹی سی بچی کو نہیں معلوم ہے کہ رات کیا ہے اور کل صبح کیا ہونے والا ہے. اور اسی حالت میں بیمار امام سید سجاد نے ایسا سنبھالا، آنکھ کھلی، بابا کہاں ہے؟ معلوم ہوا کہ اصحاب کے خیمے میں ہیں. علامہ دربندی لکھتے ہیں یہاں پر کہ جناب سید سجاد خیمے میں آئے. اور اس روایت کی یہی دونوں ناقل ہیں کہ امام نے جب جواب دیا لوگوں سے کہ جہاں جی چاہے چلے جاؤ، تو کسی نے کچھ اور کسی نے، ایک ساتھی نے یہ کہا مولا اگر ہم کو قتل بھی کر دیا جائے، شہید کر دیا جائے، ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں، جلا دیا جائے اور رات کو فضا میں منتشر کر دیا جائے، چاہے 70 دفعہ یہ کام کیا جائے، پھر بھی آپ کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. بس دوستو بات تمام ہو گئی. اتنا عرض کرنا ہے، یہ جملے سن لیے امام سید سجاد نے، واپس اپنے بستر پر آ گئے. اب جب پھر آنکھ کھلی تو کیا دیکھا؟ سرانے بابا بیٹھے ہوئے ہیں، لباس خون سے رنگین ہے. رات کو یہ منظر تھا، یہ لباس خون سے رنگین کیسا؟ وہ اتنا پوچھا بابا دشمنوں سے کیا ٹھہری؟ جواب میرا بیٹا جنگ جاری ہے. پوچھا یہ بابا بتلائیے کہ حبیب ابن مظاہر کیا ہوئے؟ جواب میرا قتل کر دیے گئے. مسلم ابن حسجہ کیا ہوئے؟ قتل کر دیے گئے. ایک ایک کو پوچھتے رہے، آخر کو پوچھا بابا یہ بتائیے اے نا عمی العباس، میرا چچا عباس کہاں ہے؟ جواب ملا بیٹا وہ بھی قتل کر دیے گئے. آخری فکرہ پوچھا بابا یہ بتائیے اے نا اخی علی الاکبر، میرا بھائی علی اکبر کہاں ہے؟ اب کی امام نے نہیں فرمایا قتل کر دیے گئے، اب کی اتنا فرمایا بیٹا بس یہ سمجھ لو کہ اب میرے اور تمہارے سوا کوئی باقی نہیں ہے. یہ سنا آواز دی، وہ بھی ذرا میرا عصا لا دیجئے، میرا نیزہ تلوار لا دیجئے. امام نے پوچھا بیٹا کیا چاہتے ہو؟ جواب دیا عصا سے سہارا لوں گا، نیزہ تلوار سے آپ کی طرف سے جنگ کروں گا. امام نے سینے پر ہاتھ رکھا، اپنے بیٹے کو خاموش کر کے آرام سے لٹایا اور اس کے بعد میدان کی طرف گئے. کچھ دیر بعد سید سجاد کی پھر آنکھ کھلی. اب جو دیکھا کہ بابا سرانے نہیں ہیں، اب وہ بھی زینب سرانے ہیں، بازو پر ہاتھ رکھ کے پکار رہی ہے بیٹا سید سجاد دیکھو کربلا کا کیا منظر ہے. کہا وہ بھی ذرا خیمے کا پردہ ہٹائیں.
دیکھا میدان یزیدی فوجوں سے بھرا ہوا ہے، سامنے بلند نیزے پر بابا کا سر نظر آیا، آواز دی السلام علیکہ یا ابتا، السلام علیکہ۔ ہمارے حضرت محمد علیہ مدد اللہ تعالیٰ کی نجب برشد اب کے دلی شرح مقاصد میں جو مریضوں کے اولاد میں پوچھے، خدا ہمارے اعمال کو ہمارے گناہوں کو بخش دے، جو ہمارے گزشتگان ہیں ان کو دیوار معصومین میں دکھاتا ہوں، زندگی کی آخری سانس تک لائے محبت ثابت قدم ضرورت